आरज़ू होती है वो अपनी आरज़ू तलब करता है। शहर इलाहाबाद के पास एक कस्बा है जिसे करारी कहा जाता है। इस कस्बा करारी में जिस तरह आपका मेहंदी बरामद होगी ऐसे ही वहाँ पर मेहंदी बरामद हुआ करती थी हर साल। इसी कस्बे में एक ज़ईफ़ा रहती थी कि जो दोनों आंखों से नाबीना थी। वहाँ का दस्तूर ये था कि जब मेहंदी बरामद की जाती थी तो मेहंदी को लाकर एक इमाम चौक में रखा जाता था। जब मेहंदी को इमाम चौक पे लाकर रखा जाता था तो लोग अपनी अपनी मन्नतें मांगा करते थे। एक साल जब मेहंदी को लाकर इमाम चौक पे रखा गया, ये ज़ईफ़ा जो फिरके से मुसलमान नहीं थे, हमारे हिंदू भाइयों से ताल्लुक़ रखती थी, ये ज़ईफ़ा एक कास्ते में थोड़ा सा शीर लेकर आगे बढ़ी और बढ़ते बढ़ते इमाम चौक के करीब आई। इमाम चौक के करीब आने के बाद इसने उस कासे को इमाम चौक पे रखा और इमाम चौक पर रखकर कहती हुई चली गई, कासिम मेरे इस दूध को कबूल करो और इसके एवज मेरी आंखों की बीनाई लौटा दो। तारीफ कहती वो अपने घर नहीं पहुंची थी कि उसकी आंखों की बीनाई आ गई। ये दस्तूर है हमारे यहाँ। देखिए ये इतराज होता है कि ये बात तय नहीं है कि जनाब कासिम की करबला में शादी हुई या नहीं हुई, लेकिन एक बात तय है और आप इसे महसूस करेंगे। अगर कोई बच्चा शादी की उम्र तक पहुंच जाए, जब ये बच्चा शादी की उम्र तक पहुंच जाए, अगर कहते हैं कौन कासिम कि जिसने 3 साल की उम्र में अपने बाबा के जनाजे को देखा, वो भी उस जनाजे को तो जिसे 2 मरतबा कफन दिया गया है। तारीख का अजीब मंजर है। तारीख कहती है जिस वक्त इमाम हसन को जहर दिया गया और इमाम हसन के कलेजे के 72 टुकड़े तख्त में गिरे हैं, इमाम हसन ने जनाब कासिम को करीब बुलाया। करीब बुलाकर कहते हैं बेटा कासिम जरा फूफी अम्मा जनाब ज़ैनब के घर चले जाओ। जनाब कासिम ने हाथों को जोड़ा, हाथों को जोड़ कर कहा बाबा जान फूफी अम्मा को पैगाम क्या देना है। जनाब इमाम हसन ने जनाब कासिम के गुर्दे को चाट किया, चाट करके कहते हैं बेटा कासिम अब कोई पैगाम नहीं देना, जब तुम शहजादी ज़ैनब के घर जाओगे ना वो तुम्हारी तस्वीर देख के समझ जाएगी कि अनकरीब तुम यतीम होने वाले हो। आपको कोई मना दे लोग के भी क्लोज लाइव में भी दिखा और जनाब ज़ैनब ने मंजर देखा है, सर पर निज़ा डाला और निज़ा डाल के इमाम हसन के हुजरे में तशरीफ लाई। जब इमाम हसन के हुजरे में तशरीफ लाई है ना, इमाम हसन ने शहज़ादी ज़ैनब के आने से पहले उस तख्त को सामने से हटवा दिया था कि जिसमें इमाम के कलेजे के 72 टुकड़े थे। हाँ ज़ादारो इसलिए इमाम हसन जानते थे कि ज़ैनब ये मंजर ना देख पाएगी। हाय आज इमाम हसन ये नहीं चाहते कि आज के कलेजे में आज खड़े होकर कह रही है ऐ मेरे मोनिसो मददगार कहाँ हो। लो जनाब मौला हसन इस दुनिया से रुखसत हो गए। इधर इमाम हसन इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। इमाम हसन को गुस्लो कफन दिया गया। जब इमाम हसन को गुस्लो कफन दिया गया है और कफन देकर जनाजा घर से चला, तारीख कहती है जनाजा रोज़े रसूल के करीब हुआ। इमाम हसन के जनाजे पर तीर बरसाए गए। जनाजा वापस घर में आया। अब जो जनाजा वापस घर में आया है ना, शहज़ादी ज़ैनब ने मौला अब्बास को करीब बुलाया। करीब बुलाकर कहती है अब्बास तुम्हारे होते हुए मेरे भाई हसन के जनाजे पर तीर
مولا عباس کہتے ہیں میں آقا ذاتی کیا کروں، آقا حسین کی اجازت نہیں تھی. لو امام حسن کے دن مجھے نہیں پتا، میری ماں بہن یہاں موجود ہے، مجھے نہیں پتا کہ کس صورت میں وہ اس جملے کو برداشت کریں گی. تاریخ کہتی ہے امام حسن کا جنازہ جب گھر میں آیا ہے نا، امام حسن کے جنازے کو گھر میں رکھا گیا، ساتھ میں مولا حسین ہے. شہزادی زینب ایک مرتبہ امام حسن کے جنازے کو دیکھتی ہے، ایک مرتبہ آقا حسین کو دیکھتی ہے، پھر جنازہ امام حسن کو دیکھتی ہے، پھر آقا حسین کو دیکھتی ہے. جب کئی مرتبہ شہزادی نے یہ عمل انجام دیا، مولا حسین کہتے ہیں زینب، تاریخ کہتی ہے شب عاشور جناب قاسم مولا حسین کی خدمت میں آئے اور مولا حسین کی خدمت میں آ کر کہتے چچا جان اتنا بتا دیجیے محضر شہادت میں میرا نام ہے یا نہیں ہے. جناب قاسم نے کئی مرتبہ اس سوال کو کیا ہے کہ چچا جان محضر شہادت میں فہرست میں میرا نام ہے یا نہیں ہے. مولا حسین کہتے ہیں قاسم تم اپنے بارے میں کیا پوچھتے ہو، محضر شہادت میں تو علی اصغر کا نام بھی ہے، محضر شہادت میں تو علی اصغر کا نام بھی ہے. ادھر قاسم نے یہ سنا علی اصغر کا نام محضر شہادت میں. جناب قاسم نے حسین کو سمیٹا، حسین کو سمیٹ کے کہتے چچا جان کیا یہ ظالم کل قیمے میں آ جائیں گے کہ اصغر کو کہوانے سے شہید کر دیں. مولا حسین کہتے نہیں قاسم، اصغر تو میرے ہاتھوں پہ جائے گا لیکن یہ ظالم کل شام غریبہ میں قیمے تک آ جائیں گے. تاریخ کہتی ہے کہ مولا حسین اور جناب قاسم نے ایک دوسرے کی باہوں میں باہیں ڈالی اور گریا کرنا شروع کیا. اتنا گریا کیا کہ مسائل کے جملے ہیں، مقتل کے جملے ہیں کہ مولا حسین اور جناب قاسم غش کھا کر گر گئے. اب جو مولا حسین اور جناب قاسم غش کھا کر گرے ہیں نا، انصاف سے بتانا ہمارے یہاں اگر کسی نے اور مولا حسین کو غش سے اپاہر کرایا، لو میں مجلس تمام کر رہا ہوں، جتنا جی چاہے جی کھول کر رو لینا. تاریخ کہتی وہ منظر آیا جب صبح سے جناب قاسم مولا حسین کی خدمت میں آ رہے تھے اور بار بار کہہ رہے تھے چچا جان مجھے جنگ کرنے کی اجازت دے دے. مولا حسین ہر مرتبہ کہہ رہے تھے قاسم تم تو میرے بھیا حسن کی نشان میں ہو، میں تمہیں کیسے جنگ کی اجازت دے دوں. ایک مرتبہ جناب قاسم خیمے میں تشریف لائے، گریا کر رہے ہیں. گریا کرتے کرتے جناب قاسم کا ہاتھ بازو پہ گیا، اور جو قاسم کا ہاتھ بازو پر گیا ہے نا، بابا کی تعویذ یاد آئی. وہ تعویذ جو بابا نے اپنے آخری وقت میں باندھی تھی اور جناب قاسم سے کہا تھا بیٹا قاسم جب چچا جان پہ کوئی سخت وقت آ جائے گا تو اس تعویذ کو کھول کر پڑھ لینا. جناب قاسم نے تعویذ کھول کر پڑھا. تعویذ میں لکھا تھا بھیا حسین کربلا میں تو نہ ہوگا، میری طرف سے قاسم یہ فدیہ ہوگا. روزاداروں جناب قاسم نے اس تعویذ کو لیا، مولا حسین کی خدمت میں آئے. خدمت میں آ کر کہتے چچا جان آپ مجھے مقتل جانے سے روک نہیں سکتے اس لیے کہ بابا کی تعویذ ہے. لو مولا حسین نے بھائی کا خط لیا، خط لے کر پڑھتے ہیں جس میں لکھا تھا بھیا حسین سلام، کربلا میں تو نہ ہوں گا، یہ قاسم میری طرف سے فدیہ ہے. لو مولا حسین نے جناب قاسم کو جنگ کی اجازت دی. جناب قاسم تیار ہوئے. تاریخ کہتی جناب قاسم کا سن اتنا کم تھا کہ جناب قاسم اس سے رہوار پر سوار نہیں ہو سکتے تھے. مولا تمام ہے جناب قاسم کے ساتھ ساتھ مولا حسین کا رہوار کی برآمد ہوگا. بس ایک نسبت اور بات تمام. کون رہوار؟ یہ وہ رہوار ہے جو حسین پر ظلم کرے گا، جو حسین پر جتنا زیادہ ظلم کرے گا اسے اتنا زیادہ انعام دیا جائے گا. 3 ظالم آگے بڑھ کے کہتے پیسے صاحب اگر تو حکم دے تو ہم حسین پر ظلم کریں، کہا تمہیں اجازت ہے. یہ 3 ظالم آگے بڑھے. پہلا ظالم آگے بڑھا. آگے بڑھنے کے بعد اس نے زمین کربلا کی چلتی ہوئی خاک اٹھائی. خاک اٹھانے کے بعد آقا حسین کے زخموں پر ڈالنا شروع کیا. آقا حسین کے زخموں
डालना शुरू किया। ये जालिम काम कर रहा था, दूसरा जालिम आगे बढ़ा, आगे बढ़ के कहता नहीं नहीं तुझे जुल्म करना नहीं आया, तुझे जुल्म करना नहीं आया, देख मैं बताता हूँ जुल्म कैसे किया जाता है। इसने नेजा उठाया, नेजा उठाकर आका हुसैन के जख्मों पर मारना शुरू किया। अभी ये नेजा मार रहा है, तीसरा जालिम आगे बढ़ा, आगे बढ़ के कहता है नहीं नहीं तुझे भी जुल्म करना नहीं आया, तुझे जुल्म करना नहीं आया। इसने आगे बढ़ा, आगे बढ़ने के बाद इसने एक मरतबा हुसैन की जुल्फे पकड़ी, जुल्फे पकड़ कर कभी इस रुखसार के तमाचे, कभी उस रुखसार के तमाचे। सकीना ये मंजर जरे कहमा से देख रही थी। सकीना ने ये देखा था, सकीना ने अपना दामन फैलाया, दामन फैलाकर कभी इस खैमे में कभी उस खैमे में ये कहते हुए गई अगर किसी के पास कुछ हो तो दे दो, जालिम इनाम की लालच में। मेरे बाबा रंग बेवा हसन की पुकारी, मेरे कासिम की आती है मेहंदी। आज के दिन के जाऊं मैं वारी, मेरे कासिम की आती है मेहंदी। मैं पैगंबर के प्याले भरूंगी, मैं पैगंबर के प्याले भी सहरा की सहना करूंगी। मेरे कासिम की आती है सोच क्यों हो बराती जगाओ,
बाड़े में पहले मिशन 20 से लाइव बैठवाओ चलो